आखे मजबूत फौज न होती तो पाकिस्तान शाम, यमन और अफगानिस्तान बन जाता। मखे मजबूत फौज मौजूद है तो क्या पाकिस्तान जापान और स्विट्जरलैंड बन गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है, जो आपकी मोहब्बतों का मकरूज है और जो आपका ममनून है। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को, वो पाकिस्तान में हैं, वो पाकिस्तान से बाहर हैं, वेरी गुड इवनिंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 14 जुलाई 2026 की तारीख और दिन है मंगल का। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 5:30 बज रहे हैं। कुछ आपके सामने मुद्दे रखने हैं और एक बुलेटिन रखना है। ताज़ा तरीन आपके सामने खबरें रखनी है। और मैंने आपको बताया है कि ये जो खबरें होती हैं ये आप काउंटर चेक कर सकते हैं गूगल से या किसी भी चीज से, ये अंदाजे नहीं होते। बहरहाल जो आज हमारे मुद्दे हैं, पहला मुद्दा ये है कि एक लेफ्टिनेंट जनरल कहते हैं कि पाकिस्तान का निजाम जितना बिगड़ चुका है तो इस निजाम को एक जिद्दी शख्स जिसका नाम इमरान खान है वो ठीक कर सकता है और कोई ठीक नहीं कर सकता। कि वो हर चीज को ना कहे, वो ना कर सके, मतलब एब्सोल्युटली नॉट कह सके किसी को भी। दूसरा मुद्दा जो आपके सामने रखना है वो ये कि हनीफ अब्बासी साहब, ये एफिडीन अब्बासी के नाम से मशहूर है और ये पकड़े गए थे, इनको उम्र कैद हुई थी, लेकिन फिर आपको पता है पाकिस्तानी अदालतों का अब ये मिनिस्टर हैं। तो ये कहते हैं कि जी दहशतगर्दों ने जब कब्जा किया तो वो बड़े घरों पर करेंगे, गरीबों को कोई नहीं पूछेगा। तो दहशतगर्द तो हम नहीं कहते, लेकिन अवाम कहते हैं कि अवाम इंशाल्लाह जब कब्जा करेगी तो जरूर इन बड़े घरों पर करेगी, आप लोगों की गाड़ियों पे करेगी और आपके मुंह में घी शक्कर। उसके बाद आपको बताना है जो पाकिस्तान में अकीदा चलता है, जिंदों को कोई नहीं पूछता, मुर्दों पे जो है वो चादरें चढ़ाई जाती हैं, चढ़ावे चढ़ाए जाते हैं। अगलों ने दाता साहब को नहीं बख्शा, अगलों ने मियां मीर साहब को नहीं बख्शा, अगलों ने भोले शाह के मजार को नहीं बख्शा और अगलों ने पाक दामन बीबी जो हैं उनको नहीं बख्शा। यानी कितने पैसे यहां से लूटे गए। तो आपकी आंखें खुलनी चाहिए कि आप यहां पे पैसे डालना, यहां पे चढ़ावे चढ़ाना और कौन मजे कर रहा है आज आपको बताऊंगा कि इनको भी नहीं बख्शा गया पाकिस्तान की नगरी में। और फिर सायरा बानो, आप जानते हैं कि ये बेसिकली जीडीए की रहनुमा हैं, सिंध से हैं, लेकिन जितना प्यारा और दबंग सायरा बानो बोलती हैं तो उतना कोई जो है मर्द जो बेल्ट बांधते हैं वो भी नहीं बोल सकते और सायरा बानो का मुकाबला नहीं कर सकते। ये हमारे मुद्दे हैं, लेकिन उससे पहले आपके सामने बुलेटिन रखना है। बुलेटिन में जो सबसे खतरनाक जो है खबर है वो ये कि मशरिक़ वुस्ता वो गंभीर सूरत हाल अख्तियार कर गया है। यानी आप यहां से अंदाजा करें कि 20% जो है वो तेल की कीमतों में इजाफा हो चुका है। और पाकिस्तानियों के लिए बुरी खबर क्या है? पाकिस्तानियों के लिए 2 बुरी खबरें हैं। पहली खबर ये है कि हुकूमत सोच रही है कि वो सुबह जो है वो तेल का रेट मुकर्रर करेगी और शाम को भी करेगी। सुबह भी आपको एंटीबायोटिक लगेगा, शाम को भी लगेगा। और आपको पता है कि ये टीका जब लगाएंगे तो बढ़ाएंगे। जाहिर है सुबह अगर ये बढ़ाते हैं 15 रुपए तो शाम को 1.5 रुपए कम कर देंगे। ये बुरी खबर है पाकिस्तानियों के लिए। दूसरी बुरी खबर क्या है? दूसरी बुरी खबर यह है कि हुतीज ने, जो हौसी हैं, उन्होंने सऊदीया पे बड़े अरसे बाद हमला किया है। पाकिस्तान ने उसकी मजम्मत की है। पहले हमला होता है यमन में, सना के एयरपोर्ट पे। उसके बाद हुतीज सऊदीया पे मिसाइल दागते हैं और पाकिस्तान उसकी मजम्मत करता है। और पाकिस्तान चूंकि सऊदीया के साथ एक दिफाई मुआहदे में है
تو اس سے زیادہ خطرہ بڑھ جاتا ہے کہ پاکستان کو جنگ میں ڈریگ کر لیا جائے یا کھینچ لیا جائے۔ جو اتحاد ہے سعودیہ میں افواج کا، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ہوتیز کے جو میزائل تھے ان کو روک لیا گیا ہے۔ بہرحال پاکستانیوں کے لیے یہ دونوں جو ہے وہ بری خبریں ہیں۔ اس کے علاوہ ایران کیا کہتا ہے؟ ایران کہتا ہے کہ اسلام آباد کا جو معاہدہ تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ ہم تو پہلے کہتے تھے کہ معاہدہ کروانے کے لیے آپ کے اندر جان ہونی چاہیے، آپ کی کوئی ریٹ ہونی چاہیے۔ جب آپ بھکاری ہیں، جن کا معاہدہ آپ کروا رہے ہیں ان کے آپ نے پیسے دینے ہیں، بین الاقوامی اداروں کے آپ نے پیسے دینے ہیں، تو آپ کیا اور آپ کی اوقات کیا؟ تو اب بجائے اس کے کہ کوئی عزت افزائی ہوتی، زیادہ بےزتی ہو رہی ہے اسلام آباد معاہدے کی، کیونکہ ایران نے کہا ہے کہ وہ MOUs جو سائن ہوئے تھے اب وہ ختم ہو گئے ہیں۔ اب امریکہ اپنی مرضی کرے گا، ایران اپنی مرضی کرے گا، ظاہر ہے ان کو حق حاصل ہے۔ ایران نے اردن پہ اٹیک کیا ہے، اس کے علاوہ بحرین پہ اٹیک کیا ہے، اس کے علاوہ کویت پہ اٹیک کیا ہے، اور کافی وہاں پہ نقصان جو ہے وہ پہنچا ہے۔ فیلڈ مارشل صاحب وہ پہنچ گئے ہیں کشمیر اور بلوچستان کو چھوڑ کر جو ہے نا وہ ترکی میں، اور وہاں پہ وہ مصر کے آرمی چیف کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کا بڑا شاندار استقبال ہوا ہوگا جی۔ بہرحال اگر وہ بلوچستان چلے جاتے، جو لوگ لاشیں رکھ کے بیٹھے ہیں، یا کشمیر میں خود چلے جاتے اور لوگوں سے بات کرتے تو زیادہ بہتر تھا۔ بہرحال انہوں نے ترکی جانا جو ہے وہ بہتر سمجھا ہے۔ پہلی دفعہ فرانس نے رد عمل دیا ہے، اور فرانس نے کہا ہے کہ ایٹمی جو پروگرام ہے اس سے ایران دستبردار ہو جائے۔ میں نے آپ کو 3-4 دن پہلے خبر دی تھی کہ یہ جو نیٹو کا اجلاس ہوا ہے نا ترکی میں، تو وہاں پہ امریکہ اور جو یورپ ہے وہ قریب آیا ہے۔ امریکہ نے میرا خیال ہے یورپ کو باخبر کیا ہے یا خبردار کیا ہے کہ ایران آپ کے لیے بھی خطرہ ہو سکتا ہے، تو اب فرانس نے بھی مطالبہ کر دیا ہے کہ ایران اپنے ایٹمی پروگرام سے دستبردار ہو۔ حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ ایمینوئل میکرون جو فرینچ صدر ہیں، ان کے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو تعلقات تھے وہ اتنے اچھے نہیں تھے۔ بہرحال اب فرانس بھی کود پڑا ہے۔ اس کے علاوہ جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ OIC انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے خواتین کو بااختیار بنانا ہے۔ مردوں کو تو انہوں نے بنا لیا ہے، اسلامی ملکوں کو تو انہوں نے بنا لیا ہے، اتحاد تو انہوں نے بنا لیا ہے، یہ کرائے کے ٹٹو، یہ ٹٹ پونجیے، یہ بین الاقوامی طاقتوں کے جو ہے نا وہ مورے، اور یہ اپنے ملکوں میں ڈکٹیٹرز، آمریتیں قائم کرنے والے، لوگوں کو بولنے نہ دینا، لوگوں کو جلسہ نہ کرنے دینا، یہ اب عورتوں کو بھی بااختیار بنائیں گے۔ پہلے اسلامی ملکوں کا حال دیکھ لیں، اس کے بعد آپ عورتوں کو بااختیار بنائیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے یہ اچھی خبر ہے، اور یورپ نے پہلے خود تو تباہی مچائی، یعنی موبائل کی صورت میں ہر طرف موبائل ہو گئے۔ اب یورپ تار آئے، حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ یورپ کا جو معاشرہ ہے وہ کھلا ڈلا ہے، آپ سب جانتے ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بچے ہیں ان پر پابندی لگائی جائے گی سوشل میڈیا پہ، اور 13 سال کی عمر کا بچہ والدین کی نگرانی میں موبائل استعمال کر سکے گا۔ اس موبائل نے کیا گل کھلائے ہیں یہ کچھ سامنے آ رہے ہیں، اور کچھ آئندہ آنے والے برسوں میں سامنے آئیں گے، کیونکہ میں اس شعبے سے بڑا عرصہ وابستہ رہا ہوں۔ ابھی بھی میرا کسی نہ کسی طریقے سے تعلق ہے ٹیچنگ سے، تو بچوں کا جو آنکھ کا پانی تھا، بچوں کی آنکھ میں جو حیا تھی، بچوں کی آنکھوں میں جو احترام تھا وہ ختم ہو گیا ہے، کیونکہ وہ کچھ وہ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں۔ جو ایک حدیث ہے نا کہ جب آپ حیا نہ کرو تو جو مرضی کرو، وہی بات ہے، ان میں حیا ختم ہو گئی ہے، لہذا ادب بھی ختم ہو گیا، والدین کا ادب ختم ہو گیا،
बहन भाइयों का खत्म हो गया, इसातिज़ा का खत्म हो गया। तो बहरहाल अब यूरोप को होश आ रहा है इतने खुले ढुले मुआशरे के बावजूद कि ये जहर कातिल है, और पाकिस्तानियों को भी जितनी जल्दी ये बात अगर समझ आ जाए तो उनके लिए बेहतर होगा। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर क्या है? अगली खबर ये है कि वर्ल्ड कप, मैंने आपको पहले भी बताया था, इसका इसलिए जिक्र करते हैं कि ये दुनिया में सबसे पसंदीदा खेल है। आपको पता है ये जो वर्ल्ड कप हो रहा है अमेरिका, मेक्सिको और कनाडा में, अब तक इसको 1 अरब अफराद क्लिक कर चुके हैं। किसी न किसी ने झलकियां देखी, किसी ने मैच देखा, किसी ने कोटे देखे मैचों को। 1 अरब 100 करोड़, ये इतना पॉपुलर खेल है। ये बाज मुल्कों में फिरका है। मसलन ब्राजील में इसको मजहब समझा जाता है फुटबॉल को। यही हाल जो है वो पुर्तगाल का है, यही हाल जो है वो अर्जेंटीना का है। लेकिन अमेरिका की नहूसत इस पर भी छा गई और ये तनाजात का शिकार हो गया। शुरू से मैं तो इसको फॉलो करता हूं, देखता हूं, बड़े शौक से देखता हूं, लेकिन जितनी ज्यादतियां इस वर्ल्ड कप में हुई हैं, और अब ऐलान किया गया है कि अगला वर्ल्ड कप वो 64 टीमों का होगा। बिल्कुल ठीक है, होना चाहिए, बच्चों में शौक पैदा होता है। लेकिन ये जो बैन अल-अक़वामी तनाज़ात हैं, तो इनका वर्ल्ड कप में कोई किरदार नहीं होना चाहिए, और एक ऐसी बॉडी हो जो बिल्कुल गैर जानिबदार हो, यानी ऐसी बॉडी हो जिनकी टीमें वर्ल्ड कप खेल ही ना रही हो। आपको अच्छी तरह याद होगा कि क्रिकेट में न्यूट्रल अंपायर हमारे खान साहब, अल्लाह पाक उनको सेहत और जिंदगी दे, इमरान खान ने न्यूट्रल अंपायर मुतारिफ कराए थे। अभी फुटबॉल में होते न्यूट्रल है, लेकिन सिस्टम जो है वो कहीं ना कहीं पे टीमों को सपोर्ट करता है। आपको मिस्र और अर्जेंटीना का मैच याद होगा। हालांकि मैं अर्जेंटीना को पसंद करता हूं, उनका सपोर्टर हूं, लेकिन मिस्र के साथ नंगी धांधली हुई मैच में। अब इंग्लैंड के साथ सेमीफाइनल है अर्जेंटीना का, ठीक है। पहले ही जो है वो तजादात का शिकार हो गया है, और अर्जेंटीना को कहा जा रहा है कि वो फीफा का जो है ना वो पसंदीदा है। तो ये जो खेलों को पोलिटिसाइज करना, फिर नौजवानों के हौसले टूटना, नौजवानों की नफरत, और फिर जिस तरह पाकिस्तान क्रिकेट देखें, पाकिस्तान क्रिकेट कहां पहुंच गई है। जनरल आसिम नीर साहब और मोहसिन नकवी, उन्होंने पाकिस्तानी क्रिकेट को क्या बना दिया है। यानी एक मैच में एक टीम खेलती है, दूसरे मैच में दूसरी टीम खेलती है, तीसरे मैच में तीसरी टीम खेलती है। जाती पसंद और नापसंद चल रही है। अब देख लें तो फुटबॉल का भी आने वाले दिनों में अगर यही लक्षण रहे फीफा के, तो यही हाल होगा। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर क्या है? अगली खबर यह है कि पाकिस्तान में पहली दफा जजेस के इंटरव्यूज हुए हैं। अब आप अच्छी तरह समझ सकते हैं कि इनके इंटरव्यूज क्या हुए होंगे, इन्होंने जवाब क्या दिए होंगे, और मेरिट क्या होगा। यानी जो हुकूमत 2 नंबर है, जो हुकूमत फॉर्म 47 की पैदावार है, जो धुतकारे हुए लोग हैं, जो मुस्तरद शुदा लोग हैं, उनका सिस्टम जजों के इंटरव्यूज करेगा, तो वो किसी आजाद जज को आगे आने देगा? किसी खुद मुख्तार जज को आगे आने देगा? ब्यूरोक्रेसी नहीं देख रहे? हर ब्यूरोक्रेट मुलाजिम है, हर ब्यूरोक्रेट। चीफ सेक्रेटरी ड्रीम ओहदा होता है, ड्रीम। वो पर्स उठा के सदरनी बुढ़ी ना वो फिर रहा है, पर्स उठा के, सामान उठा के, और उस पर्स में क्या कुछ होगा एक औरत के पर्स में वो आपको अच्छी तरह पता है। वो फिर रहा है उठा के, और वो उनकी खिदमत कर रहे हैं। पूरी ब्यूरोक्रेसी, वो शरीफ खानदान की मुलाजिम है। मुराद पाकिस्तान की, गाड़ियां पाकिस्तान की, तनख्वाह कैद आदम की तस्वीरों वाली, खिदमत जाती उमरा की। तो ये जज क्या करेंगे? जजों का इंटरव्यू हुआ होगा कि आपको जो बड़े घर से फैसला आएगा, वो फैसला जो है
آپ لوگوں نے ایز اٹ از وہاں پہ پڑھ کے جو ہے آپ نے سنا دینا ہے، تو آپ جو ہے وہ جج لگ جائیں گے۔ میں نے جس طرح کہا کہ سیرا بانو بہت دبنگ خاتون ہے اور لوگ ان کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے، بہت زیادہ۔ یہ اسمبلی میں ہوں، اسمبلی سے باہر ہوں، کسی کے باپ سے نہیں ڈرتی، کسی سے نہیں ڈرتی۔ انہوں نے جو دکھ بیان کیا ہے، میں نے اس لیے اس سیگمنٹ کو شامل کیا ہے۔ ایک تو سیرا بانو مجھے پسند بہت ہیں، ان کا بولنا بہت پسند ہے، ان کے نظریات بہت پسند ہیں، اور جو کچھ انہوں نے بیان کیا ہے نا، یہ ہم سب کا ہے۔ یہ جو دکھ ہے نا، سیرا بانو نے جو بیان کیا ہے سیاست پی کے کو انٹرویو دیتے ہوئے، سیرا بانو کیا کہتی ہیں؟ سیرا بانو کہتی ہیں کہ فصل نہیں، کسان جو ہے وہ تباہ حال ہے۔ فصل تباہ نہیں ہوئی، کسان جو ہے وہ تباہ ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ پھر کہتے ہیں کہ محبت کرو۔ کیسے کریں؟ پوائنٹ ہے نا، محبت کرو۔ تباہ کر کے کہتے ہیں کہ محبت کرو۔ کیسے کریں؟ کیسے محبت کریں؟ دو انسانوں کی محبت پیسے نہ ہونے سے ختم ہو جاتی ہے۔ یہ جو پاکستان میں خاندانی نظام ٹوٹ رہا ہے، روزانہ طلاق اور خلا ریکارڈ قائم کر رہے ہیں، ریکارڈ یعنی ریکارڈ قائم ہو گئے ہیں۔ ان کے وجہ معاشی حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور والدین جو میاں بیوی ہیں ان میں چک ہوتی ہے۔ بیسک معاشی حالات ٹھیک نہیں ہیں، تو طلاق کی ریشو بڑھ رہی ہے، خلا کی ریشو بڑھ رہی ہے۔ تو یہ کہتی ہیں کہ دو بندوں میں محبت قائم نہیں رہ سکتی، اگر معاشی حالات ٹھیک نہ ہوں تو ختم ہو جاتی ہے۔ آپ تو ہمیں کوئی سہولیات، ضروریات بھی نہیں دے رہے، کیسے محبت کریں؟ نہ کوئی سہولتیں ہیں، نہ کوئی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں۔ جی، پینے کو پانی نہیں ہے، پھر کہتے ہیں کہ برین ڈرین ہو رہا ہے۔ سیرا بانو انکشاف کرتی ہیں کہ ان کے پینے کا جو پانی کا خرچہ ہے وہ 60,000 ہے۔ 60,000 یہ سیرا بانو کہہ رہی ہیں۔ یہاں پہ کہتے ہیں کہ اگر 8,500 آپ کماتے ہیں تو آپ غریب نہیں ہیں۔ اور کراچی اور سندھ میں آپ کو پانی کا پتہ ہے کہ پانی کا کیا مسئلہ ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، بڑے اچھے نعت خان بھی تھے، قوال بھی تھے، صابری صاحب، بڑے صابری صاحب کے بیٹے، مجھے کل کی طرح یاد ہے، وہ قتل ہو گئے کراچی میں۔ کہ ان کے گھر کیمرہ مین جو ہے نا، وہ ظاہر ہے بڑے مشہور آدمی تھے، اب ذہن میں نام نہیں آ رہا صابری صاحب کا۔ تو وہاں پہ یہ میڈیا والے گئے، انہوں نے کہا جی کب پروگرام ہے آپ کے جنازے کا، تجہیز و تکفین کا؟ سوال پوچھا صحافی نے۔ تو گھر والے کہتے ہیں کہ میت کو نہلانے کے لیے ٹینکر کہا ہوا ہے۔ ٹینکر! اتنا بڑا بندہ غلام فرید صابری کا بیٹا، اور بڑے اچھے وہ قوالیاں اور نعتیں، عارفانہ کلام، اس کے لیے ٹینکر کا انتظار ہو رہا تھا کہ نہلانا ہے۔ اب وہ بندہ، اور پھر آپ عام بندے کا اندازہ کریں، وہ بندہ تو شوبز کا بندہ تھا کہ جی ٹینکر کا انتظار ہو رہا ہے۔ وہی کہہ رہی ہیں سیرا بانو کہ 60,000 روپے میرا پانی کا خرچہ ہے۔ آگے کیا کہتی ہیں؟ پھر کہتے ہیں برین ڈرین ہو رہا ہے، لوگ باہر جا رہے ہیں۔ کیا کریں؟ لوگ آپ کے باپ کے نوکر ہیں، کیا کریں؟ چھوٹے چھوٹے اپنے بچوں کو دیکھیں، ان کے چہرے دیکھیں، پھر رشتہ دار جو اچھے خاصے کھاتے پیتے ہیں ان کے بچوں کو دیکھیں، تو کیا کریں؟ وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، برین ڈرین ہو رہا ہے۔ جی پھر کہتے ہیں جی ریاست بس مجھے گولی نہیں مار رہی، باقی تو ریاست کا احسان ہے۔ سر میں گولی نہیں مار رہی، یہ احسان سمجھے ریاست کا، ورنہ یہ ہارڈ اسٹیٹ ہے۔ سہیل بڑاچ کہتے ہیں کہ جو تشدد ہے، جو
جو ہے نا وہ وائلنس ہے، اس کا اختیار ریاست کو ہے۔ ریاست آپ کو گولی مار سکتی ہے، اور گولی بھی سر میں۔ اگر نہیں مار رہی تو یہ ریاست کا احسان ہے آپ پر۔ ریاست خود اپنے منہ پہ کالک ملنے کو تیار بیٹھی ہوئی ہے۔ چوروں کے ہاتھ میں حکومت دی ہوئی ہے، سارا بانو کہہ رہی ہیں جی۔ اس کے بعد لوگوں کے وسائل اور حقوق چھینے جا رہے ہیں، کوئی حق نہیں ہے یہاں لوگوں کا بولنے کا، دیکھنے کا، ان کے وسائل بھی چھینے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد خدا جانے کس کے دماغ میں کیا خناس بھرا ہوا ہے کہ اس نے ایشیا کا سب سے بڑا ذمہ دار بننا ہے، اس کے لیے آپ لوگوں کو بے گھر کر رہے ہیں۔ اسلام آباد، نور پور شاہاں، بڑی امام والی آبادی، پتہ نہیں کس کے ذہن میں خناس ہے کہ اس نے ایشیا کا سب سے بڑا ذمہ دار بننا ہے۔ یہ سارا بانو کہہ سکتی ہیں۔ کس نے گروایا گھر، میدان بنا دیے۔ ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس رپورٹ کے مطابق اسلام آباد میں 50,000 درخت کاٹ دیا گیا ہے۔ 50,000 درخت کاٹ دیا گیا ہے۔ کچھ دنوں پہلے ایمیزون کے جنگلوں کے بارے میں آپ نے سنا ہے، ہیلی کاپٹر سے وہاں اور بیج گرائے جا رہے تھے، ہیلی کاپٹر سے، کہ اور گھنا ہو، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کنکریٹ کے جنگل میں تبدیل ہو رہی ہے۔ انہوں نے 50,000 درخت کاٹ دیے ہیں اسلام آباد میں، اور اسلام آباد اب دوپہر کے وقت سمبی جیسا محسوس ہوتا ہے، پہلے نہیں ہوتا تھا، اب محسوس ہوتا ہے۔ پورا جو ہے نا شکر پڑیاں انہوں نے صاف کر دیا، اور کیوں صاف کیا آپ اچھی طرح جانتے ہیں جی۔ جن پارٹیوں کو آپ نے صدقے میں 14 سیٹیں دی ہوئی ہیں، کہتے ہیں ملک و قوم آپ کے ساتھ ہے۔ کہاں ساتھ ہے؟ کون سا ملک آپ کے ساتھ ہے؟ کون سی قوم آپ کے ساتھ ہے؟ ہاں، جن کو سیٹیں دی ہوئی ہیں، جن کو دھتکارا ہے عوام نے۔ کراچی میں دیکھ لیں، پورے کراچی سے ایم کیو ایم کو 1 لاکھ ووٹ نہیں پڑا۔ ایم کیو ایم سے زیادہ جماعت اسلامی نے ووٹ لیے کراچی میں، اور ان کو کتنی سیٹیں دی ہوئی ہیں؟ تو پھر انہی کو ساتھ رکھیں نا، جن کو ساتھ ملایا انہی کو ساتھ رکھیں جی۔ بھائی ملک و قوم سے پوچھا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہیں؟ ذرا پوچھیں، ریفرینڈم کرا لیں، ریفرینڈم کرا لیں کہ قوم آپ کے ساتھ ہے جی۔ یعنی قوم کی گردن کے اوپر گھٹنا رکھا ہوا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں، آپ ہم سے محبت کریں۔ گردن پہ گھٹنا رکھ کے محبت کروا رہے ہیں جی۔ ہمیں پاکستان سے محبت ہے، پاکستان ہمارا ملک ہے، لیکن ریاست نے ہمیں کیا دیا ہے؟ سوال یہ ہے، کیا دیا ریاست نے؟ یہ یہاں پہ میں رہتا ہوں کینٹ میں، بہت زیادہ آبادی ہے، بہت زیادہ، یقین کریں بہت زیادہ۔ گراؤنڈ نہیں ہے، گراؤنڈ نہیں ہے۔ گلی میں بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، نالیوں سے بال اٹھاتے ہیں، چھتوں پہ بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، گراؤنڈ نہیں ہے۔ کینٹ ہے، کینٹ ایک فوج کا گراؤنڈ ہے، ریس کورس، وہاں داخلے کی 60 روپے، اندر داخلے کی فیس ہے 60 روپے، 1800 مہینہ۔ آپ وہاں جا کے واک کریں، 60 روپے دیں باہر۔ کیا دیا ریاست نے؟ اچھا جی، اس کے بعد کیا کہتی ہیں کہ ریاست نے ہمیں کیا دیا ہے؟ میں ہاتھ دھو کر آئی ہوں، ورنہ آپ کو اپنے کالے ہاتھ دکھاتی۔ گیس نہیں ہے۔ سارا بانو کے گھر، اب سارا بانو عام تو نہیں ہوں گی نا، ایم این اے رہ چکی ہیں، لیڈر ہیں، وہ اس کو وقار بگا کو کہہ رہی تھی کہ میں ابھی ہاتھ دھو کے آئی ہوں، ورنہ کالے ہاتھ دکھاتی آپ کو۔ گیس ہی نہیں ہے۔ اب عام گھر کا کیا حال ہوگا؟ کھانے اس موسم میں گیس نہیں ہے، اس موسم میں جی۔ بجلی کے میٹر پہ گھنٹیاں لگوا لیں تاکہ 200 یونٹ پہ وہ بجنا شروع ہو جائیں۔
200 यूनिट आपके क्रॉस हो गए तो 200 यूनिट क्रॉस होने ही होने हैं गर्मी में, क्या करे बंदा, होने ही होने हैं। ऐसे ऐसे फार्मूले इन्होंने अवाम को घेरने के लिए बना रखे हैं। 200 से ऊपर सारा बानो कहती हैं घंटियां लगवाएं, उसके बाद क्या कहती हैं, और हम मर जाएं, कभी हमने भी लिविंग स्टैंडर्ड मेंटेन रखा हुआ था, कभी, कि जो हमारा तर्ज जिंदगी था, लिविंग स्टैंडर्ड था, वो कभी था, अब नहीं है। ये कौन कह रही है? सारा बानो, जीडीए की रहनुमा, एमएनए साबका, अब तो धांधली से उनको हराया गया। अब ये सारा बानो की गुफ्तगू सुने और इसको कंपेयर करें आम बंदे के साथ। सारा बानो की जमीन भी होगी लाजमी, तो आम बंदे का क्या हाल होगा कि वो ये कह रही हैं। अब दूसरी स्टोरी सुने। दूसरी स्टोरी ये है कि दाता साहब, इसके अलावा मियां मीर साहब बुजुर्ग हैं, हजरत बीबी पाक दामन, भुल्ले शाह, पता है कितने पैसे लूटे गए हैं। ये सबक भी है। किसी बीमार को दवाई ले दें, किसी यतीम की फीस भर दें, किसी यतीम को जूते ले दें, किसी यतीम के सर पे हाथ फेर दें, चॉकलेट ले दें किसी यतीम को। ये पहला तहर मकसूद। टोटल जो करप्शन हुई है, चंदा गल्ला वो जो बाहर पड़ा होता है, 13 करोड़ 24 लाख 887। ये दाता दरबार टोटल करप्शन आपको बता रहा हूं, 13 करोड़ 24 लाख 887 रुपए। ये थोड़ी बता रहे हैं, ज्यादा होगी। ये तो सामने आई है ना, ये तो सामने आई है। इसमें जो दाता साहब है ना, एक मैनेजर 18,71,000, एक मैनेजर, क्योंकि मैनेजर रखा हुआ है औकाफ ने। दूसरा मैनेजर 92,65,000, तीसरा मैनेजर 28,07,000। ये सिर्फ दाता साहब हैं, दाता की नगरी। दाता साहब को क्या जरूरत है आपके पैसों की? क्या करना है दाता साहब ने? वो या बच्चों के लिए मिठाई ले जाएं, अपने बच्चों के लिए फ्रूट ले जाएं, अपने बच्चों, मेरे बच्चों, अपने बच्चों के लिए। क्यों दाता साहब पे आप पैसे डालते हैं? क्यों? क्या करना है दाता साहब ने उन पैसों का? इन्हीं चीजों के खिलाफ सारी उम्र जिद्दोजहद की दाता साहब ने। जरा पढ़ लें दाता साहब को कि उन्होंने जिंदगी कैसे गुजारी, कितने हिंदू उनसे मुतासिर होकर मुसलमान हुए, उनको पढ़ लें। ये सिर्फ दाता साहब की है और हम लोग इसके जिम्मेदार हैं। अच्छा, मियां मीर साहब सुने, एक मैनेजर 43,18,000, दूसरा मैनेजर 21,03,000। मियां मीर साहब जरा दूसरे नंबर पे हैं वोटों के हिसाब से, इनको कम कुतरा है मैनेजर्स ने। आ रहा है कानों पे यकीन? गॉड इज डेड, नीत्शे, फ्रेडरिक नीत्शे। मेरी फरमाइश पे जिन लोगों के पास टाइम होता है वो गॉड इज डेड लाजमी पढ़े, फ्रेडरिक नीत्शे। डॉक्टर इकबाल भी बड़े फैन थे नीत्शे के। इनके यूट्यूब पे अकवाल जरी निकालें नीत्शे के, आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। जितने तमांचे उसने इंसानों के मुंह पे मारे हैं ना नीत्शे ने, गॉड इज डेड, ये लोग समझ चुके हैं, फर्ज कर चुके हैं गॉड इज डेड। अस्तगफिरुल्लाह कि उसकी नजरें कमजोर हो गई हैं, अस्तगफिरुल्लाह उसकी ताकत कमजोर हो गई है, अस्तगफिरुल्लाह फरिश्ते उसका कहना नहीं मानते, अस्तगफिरुल्लाह कब्र में कुछ नहीं होगा, अस्तगफिरुल्लाह मैशर सारा ड्रामा है, अस्तगफिरुल्लाह। ये फर्ज कर चुके हैं। ये
मजदूर, औरतें, मैं खुद गया हूं दाता साहब पे, मैं खुद गया हूं। कोई देगें चढ़ा रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है। मियां मीर साहब हो गए, पाक बीबी दामन, पाक बीबी दामन 53,88,000 गए। भुल्ले शाह, छेती मोड़ी में तबीबा नीता मैं मर गईया, तेरे इश्क नचाया, तेरे इश्क नचाया, तेरे इश्क नचाया करके थैया थैया, छेती मोड़ी में तबीबा नीता मैं मर गईया। भुल्ले शाह हैं जी, 13,18,000 रुपए ये इनके साथ हुआ है। ठीक है, 13,24,08,87 रुपए नोटिस जारी हो गए हैं, जिन्होंने ये सारा माल जो है वो अंदर किया है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वापस जो है वो नहीं किया जाएगा। हम चलते हैं अगली खबर की जानिब। अगली खबर क्या है? एक इदारा बना, ये सुने, पाकिस्तान अहदाफ तरक्की, पायदार तरक्की, उसमें कितने गायब हो गए हैं? 75 अरब। ऑडिटर जनरल कह रहे हैं ये इदारा बना पायदार तरक्की का, उन्होंने पायदार तरक्की की। जिन्होंने 75 अरब अंदर किया तो उनकी तो तरक्की तो पायदार होगी। उनकी कोठियां, घर, गाड़ियां, और घर के ऊपर फिर लिखवाएंगे हाजा मिन फजल रबी। 75 अरब गायब हो गए। रोटी और नान, रोटी हो गई है 25 रुपए की, नान हो गया है 30 रुपए का। सानू की इस्लामाबाद को क्या, वो एक कतर के अमीर की फातह पे दो भाई भागे भागे पहुंच गए हैं। जो असल हुक्मरान है वो तुर्की में मौजूद हैं। रोटी 30 की हो 25 की हो, हमें क्या फर्क पड़ता है। बरतानिया ने, मैंने पहले आपको बताया कि अब मामला चेंज हो रहे हैं। अमेरिका पहले अकेला था, अमेरिका तन्हाई से निकल रहा है। बरतानिया ने पासदारान इनकलाब पर पाबंदी का फैसला किया है। देखा ना, नेटो सारा एक हो रहा है, कुफर एक हो रहा है सारा, कि उस पर पाबंदी लगाई जाए। उसके बाद चीन को गधे का गोश्त और खालें एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिए पाकिस्तान ने। इस्लामाबाद सारा गधों से भरा हुआ है। ये आधा गोश्त चीन को जाएगा, आधा गोश्त ये पाकिस्तानियों को खिलाएंगे। अब जो मर्जी ये कर लें। बहरहाल ये एक्सपोर्ट जो है वो शुरू हो गई है। जरा ऑडिटर जनरल की अगली खबर सुने। महकमा डाक को पहले भी कोई नहीं इस्तेमाल करता, आजकल आपको पता है मोबाइल और सो एंड सो। अगले इसमें 63 अरब खा गए हैं, 63 अरब डाक में, पाकिस्तान पोस्ट में 63 अरब खा गए। फिर जंग चेक कर लें, आज का हुकूमत का अखबार है जंग। लेफ्टिनेंट जनरल है नईम खालिद लोदी, मैंने सुबह भी नाम लिया था, बड़े अहम ओहदों पर रहे हैं, बड़े अच्छे पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। वो कहते हैं कि अगर निजाम को टक्कर दे सकता है, अगर निजाम को ना कर सकता है तो वो इमरान खान। उनके एग्जैक्ट अल्फाज क्या हैं मैं जानता हूं। लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नईम लोदी, इमरान खान एक जिद्दी इंसान है और यही उसकी खूबी है। पाकिस्तानी अवाम को ऐसा शख्स चाहिए जो बिल्कुल जिद करके खड़ा हो जाए, जिद करके। ये लेफ्टिनेंट जनरल कह रहा है। जो निजाम जहां पे पहुंच चुका है तो वहां पे सॉफ्ट बंदा, एटिकेट्स वाला बंदा वो नहीं चाहिए, जिद्दी बंदा चाहिए जी। किसी बात पर कंप्रोमाइज न करे, किसी बात पर, एब्सोल्युटली नॉट। 2 मिनट में आर्मी चीफ को डिसमिस कर दे अगर वो अपने दायरे से बाहर निकले। ये मैं कह रहा हूं, लेफ्टिनेंट जनरल नहीं कह रहे, ये मैं तबसरा कर रहा हूं। बाजवा को भी करना चाहिए था,
مدین منجم کو بھی کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال اب وہ جیل سے آئیں گے تو ان میں ٹھہراؤ ہوگا۔ اس نظام پر اشرافیہ نے اپنا قبضہ جما لیا ہے۔ یہ خالد نیم لودھی کہہ رہے ہیں، خود اشرافیہ کیسے ہیں، لیفٹیننٹ جنرل ہیں۔ وہ عمران خان جیسا ضدی آدمی ہی چھڑا سکتا ہے یہ قبضہ، ڈٹ جائے۔ جو کہتا ہے، علامہ ناصر عباس کہتے ہیں کہ وہ بات بات پہ کربلا کی مثال دیتے ہیں، وہ بات بات پہ شہادت کی بات کرتے ہیں، تو بس ٹھیک ہے، مرنا نہیں ہے، نہیں مرنا، یہ گاڈ از ڈیڈ، اور کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ جنرل کہہ رہا ہے کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ گلا 2 سیٹیں لے لی، 3 سیٹیں لے لی، گھر بنا لیا، نہیں، صرف وہی کر سکتا ہے۔ اب یہ عمران خان کے ساتھ چلنا کیسے ہے، سوال یہ ہے۔ یہ سسٹم سوچ لے کہ عمران خان کے ساتھ چلنا کیسے ہے، ورنہ اس کے بغیر پاکستانی قوم کا گزارا نہیں ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے سارے ٹوٹ میدان میں اتار دیے۔ فیاض الحسن چوہان نکل آیا، خواجہ عاصم نکل آیا، نیفا پولری نکل آیا، طاہر اشرفی نکل آیا، کالے پیلے چینل، کیونکہ فضل الرحمان کی جو تقریر تھی قصور والی وہ چبھ گئی، اور وہ چبھی کہ تنخواہ کے لیے شہید ہوتے ہو تو فخر کیوں کرتے ہو، ہم پہ احسان کون سے چڑھاتے ہو، وردی اتار کے الیکشن میں حصہ لو، لگ پتہ جائے، بری لگی بات۔ اب نیفا پولری، حنیف عباسی، یہ پریس کانفرنس کرتا ہے، یہ کہتا ہے کہ مولانا دہشت گردوں نے جب آبادیوں کو رخ کیا تو وہ غریبوں کو کچھ نہیں کہیں گے، بڑے گھروں پہ قبضہ کریں گے، ہمارے گھروں پہ، ہماری گاڑیوں پہ۔ ہم اس کی حمایت نہیں کرتے کہ دہشت گرد قبضہ کریں، BLA BLF TTP، نہ، ہاں ہم کہتے ہیں کہ عوام قبضہ کریں، لطف آ جائے، لطف آ جائے، عوام قبضہ کریں، DHA پہ قبضہ کریں، پارلیمنٹ پہ قبضہ کریں، ایوان وزیر اعظم پہ قبضہ کریں، ایوان وزیر اعظم کے سوئمنگ پول میں نہائیں۔ اور یہ نظارہ ہم نے شری لنکا میں دیکھا، جب 2 بھائی بھاگے، ایک صدر تھا ایک وزیر اعظم، وہاں سوئمنگ پول میں شری لنکن عوام نہائی، بالکل ٹھیک۔ ہم نے حسینہ واجد کے انڈر گارمنٹس ہوا میں لہراتے دیکھے، کسی کو تو تبدیلی کہتے ہیں، عوام کا راج، اب راج کرے گی خلق خدا، آپ کے منہ میں گھی شکر، غریبوں کو تو کچھ نہیں کہیں گے، غریبوں نے تو کرنا ہے سارا، غریبوں نے تو آپ کے پیچھے ٹین باندھنا ہے، غریبوں نے تو آپ کو گھسیٹنا ہے، غریبوں نے تو آپ کو بھگانا ہے۔ یہ ڈرا رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کو، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان بھی تو مولانا فضل الرحمان ہے نا، اپنے گھر والوں کے سوا یا مدرسے کے جو بچے ہیں ان کے سوا ان پہ کون اعتبار کرتا ہے پاکستان میں؟ ہر کسی کو پتا ہے فضل الرحمان کا، ان پہ اپنا باپ اعتبار نہیں کرتا تھا، ہم کیا کریں؟ مفتی محمود اعتبار نہیں کرتے تھے۔ تو حنیف عباسی وہ ڈرا رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کو کہ آپ کا گھر بھی منسٹر انکلیو میں ہے، بلکہ ڈپلومیٹک انکلیو میں ہے ان کا گھر، جب آ گئے نا تو یہ بڑی گاڑیوں پہ قبضہ کریں گے، یہ بڑے گھروں پہ قبضہ کریں گے، اور ہماری تو خواہش یہی ہے حنیف بھائی صاحب، ہم تو روزانہ یہی خواب دیکھتے ہیں، ہماری تو دلی مراد یہی ہے کہ آپ لوگ آگے آگے ہوں، لوگ پیچھے پیچھے ہوں، آپ ویسے بھی دھتکارے ہوئے ہیں سارے، اور ایئرپورٹ کی طرف جانے والے راستے بند ہوں، تب مزہ آئے، تب مزہ آئے۔ عمران خان ایئرپورٹس پہ پابندی لگا دے، فلائٹ آپریشن بند کر دے کہ کوئی باہر نہ جائے، جس طرح آپ نکلتے ہیں کتے کے خون دکھا کے لندن کے لیے، یہاں پہ جھاڑو پھرے، ایئرپورٹوں پہ پابندی ہو سب سے پہلے کہ ایئرپورٹ سے جہاز کوئی نہ اڑے، سارے نجی طیارے قبضے میں لے لیے جائیں کہ کوئی نجی طیارہ نہ اڑے،
तब मजा आएगा और तब पाकिस्तान बनेगा 47 वाला, कैद आजम का, बदमाशों का नहीं, ठगों का नहीं, एफिड्रीन वालों का नहीं, नशा बेचने वालों का नहीं, फॉर्म 47 वालों को नहीं, लोगों का पाकिस्तान, खल्क़ खुदा का पाकिस्तान। और हमें उस दिन 5 मरले के मकान में बड़ा मजा आएगा जब आपके घरों पे अवाम कब्जा करेगी, जब आपको घसीटेगी अवाम और आपको निकालेगी। वोट से तो आप निकले नहीं, अवाम ने तो आपकी संदूकड़ियों में थूका 8 फरवरी को, उससे तो आप निकले नहीं। जो एक रास्ता है पूरी दुनिया में, आपने वो बंद कर दिया, तो अब दूसरा आपके मुंह में घी शक्कर कि आपके घरों पे कब्जा हो, आपकी गाड़ियों पे कब्जा हो। और मैं कुछ नहीं कहता कि किस किस पे कब्जा हो। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।